बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो हमारे सामने है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुक़्तदरा के साथ एक मैच पड़ा हुआ है और बिल्कुल मैच जो है वो आसाम की जंग अपने आखिरी ओवर्स में है। लेकिन इस सबके अंदर एक चीज याद रखिएगा कि इस वक्त हुकूमत और मुक़्तदरा के दरमियान मामलात भी कुछ ज्यादा अच्छे नहीं है और जाहिर बात है कि आले शरीफ ने, नून लीग ने जो अपने वोट को इज्जत दो के बयानिए का सौदा किया और जिस तरह से बूट को इज्जत दी और जिस तरह से हुकूमत में आने के लिए कॉम्प्रोमाइज किया नवाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ ने और मरियम नवाज ने, अब इस सब के अंदर ये तासुर और ये बयानिया जो है आले शरीफ की तरफ से लगातार बनता रहा कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने हुकूमत ले ली, नवाज शरीफ तो हुकूमत लेने के हक में नहीं थे, ये कर दिया, वो कर दिया, फलां कर दिया, ढिमका कर दिया और नवाज शरीफ तो आज भी इनकलाबी हैं। और इस सब के अंदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं उन्हें एक बड़े ही ऑर्गेनाइज तरीके से क्लीन चिट दी जाती रही ताकि जी पॉलिटिकली सारा नुकसान जो है वो शहबाज शरीफ के खाते में हो और कल को हम कहें कि जी मीठा मीठा हप कड़वा कड़वा थू थू, हुकूमत तो ले ली लेकिन इनकलाबी तो आज भी यही है। लेकिन अब इस सबके अंदर किस तरह से मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने नून लीग का जनाजा उठाने में, सियासी जनाजा, अपना किरदार अदा किया है, इस हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है और पार्टी के अंदर क्या चल रहा है। और नून लीग के लिए भी ऑल इज नॉट वेल। एक तरफ तो नून लीग के लिए मुक़्तदरा वाली साइड से ऑल इज नॉट वेल क्योंकि अगलों ने इन्हें इस्तेमाल करना था टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके, अब फेंकने का वक्त आ गया हुआ है। एक तरफ ये डेवलपमेंट्स हैं, वहीं दूसरी जानिब अब मजीद जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं वो भी अब एक्टिव होना शुरू हो चुकी हैं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं वो भी अब एक मरतबा फिर पॉलिटिकल मैदान में आए हैं और मैं ये समझता हूं कि ये सब कुछ जो हो रहा है इसके पीछे कुछ ना कुछ जरूर है और हम कड़ियों से कड़ियां मिलाएंगे और किस तरह से दिस इज नॉट समथिंग जिससे पीटीआई परेशान हो। ये बिल्कुल आप ये कह सकते हैं कि आले शरीफ की कम से कम परेशानी जो है वो इन द कमिंग डेज कम होती हुई हमें नजर नहीं आ रही। अब सूरत हाल नाज़रीन इकराम ये है और इस सूरत हाल को जरा एनालाइज करें और समझें। एक तरफ चले मान लिया पीटीआई और मुक़्तदरा के दरमियान मामलात बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, हालात इंतहाई खराब हैं, खराब से खराब तर है, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न से सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों मील दूर मामलात जा चुके हैं। ऑल्दो अभी भी कुछ ना कुछ पीछे वापसी की राह तो होती है, हर वक्त होती है, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे कोई बहुत बड़ी जंग भी हो जाए ना दुनिया में तो उसके बाद भी बैठना तो मेज पे होता है, मेरे सामने आपने बैठ के मसला हल करना है, उसके अलावा मसले का कोई हल नहीं है। लेकिन चले इस वक्त अगर मसला उस तरीके से हल नहीं भी हो रहा तो फिर भी ये चीज तो वाज़ेह है कि ये फटा है। लेकिन इसमें आप ये देखते हैं कि पीटीआई, अपेरेंटली आपको लग रहा होगा कि पिछले 3 साल में पीटीआई ने सब कुछ खो दिया, नहीं खोया। देखिए, एक पॉलिटिकल पार्टी की सबसे बड़ी ताकत क्या है? अवाम के अंदर उसकी मकबूलियत। पीटीआई वो अपनी रिटेन करने में नहीं बल्कि उसे एक्सपोनेंशियली इंक्रीज करने में कामयाब रही। पीटीआई को नुकसान नहीं हुआ। जो कहते हैं पीटीआई का नुकसान हुआ, कैसे हुआ भाई मुझे दिखाओ ना सियासी तौर पे। नुकसान सियासी तौर पे किसका हुआ? देखें, कुछ दिनों की हुकूमत फॉर्म 47 के जरिए आए, सारी के सारा लान तान, और अब डीप डाउन तो इन्हें पता है ना कि हमारी 18-19 सीटें ही हैं, ये दस्ते शफकत उठना है, उसके बाद इनकी औकात वाज़ी हो जानी है। अब आप ये देखें कि इधर उधर से मिस कॉल्स आना शुरू हो गई हैं। एक तरफ नून लीग मुक़्तदरा पे ब्लेम शिफ्ट कर रही है जी, 26 नवंबर वाले इंसिडेंट का, डी चौक का। मुक़्तदरा के करीबी लोग नून लीग पे चढ़ दौड़े हैं। अल्टरनेट थ्योरीज आ रही हैं कि जी एक कौमी हुकूमत बन जाए, नून लीग को हम टिश्यू पेपर की तरह ऐसे मरोड़ के इस्तेमाल करके फेंक देंगे, बिलावल आ जाए, साथ पीटीआई को भी शामिल कर लें, फिर इलेक्शन कमीशन जो है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उसके इलेक्शन कमीशन के मेंबरान भी हम सबकी मर्जी से लगा दें, थोड़ा सा इलेक्शन पहले ले आए, ऑल इज वेल। नून लीग को तो मौत नजर आ रही है। उन्हें नहीं पता कि भाई अवाम तो उनके साथ जो हशर नशर 8 फरवरी को किया, अगली दफा तो इससे भी ज्यादा हशर नशर करना है। अब इस सब के अंदर मैं आपको कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स बताऊंगा कि किस तरह से सिर्फ शहबाज शरीफ नहीं, देखिए मैं हमेशा ये बात करता हूं, कुछ मामलात में मैं नून लीग के साथ खड़ा हूं। और वो किन मामलात में? जब पीपल्स पार्टी ये कोशिश करती है ना कि सारा ब्लेम जो है वो नून लीग पे चला जाए और पीपल्स पार्टी वाले अच्छे बन जाए, मैं हमेशा ये बात करता हूं, नहीं, बराबर के शरीक हैं, अवामी गैज और गजब का बराबर। भाई इस मामले में नून लीग के हम साथ खड़े हैं कि नून लीग वाले अकेले नहीं थे, पीपल्स पार्टी वाले इनके साथ। उसी तरीके से इस वक्त मैं शहबाज शरीफ साहब के साथ खड़ा हूं कि भाई ये नवाज शरीफ ग्रुप या मरियम नवाज ग्रुप कतन ये बात नहीं कर सकता कि इस वक्त नून लीग का सियासी जनाजा उठाने। एमक्यूएम वाले स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, एमक्यूएम वाले कह रहे हैं कि हम किसी भी वक्त हुकूमत से अलग हो सकते हैं। ये किस तरफ को इशारे हैं? ये किस तरफ को मामलात जा रहे हैं? मुक़्तदरा के करीब समझे जाने वाले लोग नून लीग वालों को लंडे का यूज्ड ब्रांड कह रहे हैं कि इन्हें उठा के फेंक दो बाहर, ये किसी काम के नहीं है, ये बेकार है, ये बोझ है हम पे। बयानियां बनाने के बजाय इनके बंदे बयानियां खराब कर देते हैं। और फिर यह भी शिकवा है नून लीग से कि नून लीग बड़े पॉलिटिकल बोल्ड मूव्स लेने से कतरा रही है।
اور جو اس طرح کا موو ہوتا ہے اس میں ان کا دل ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی ہمارے ساتھ قریدی جائے, رگیڑ دیں, انہیں اپنے ساتھ رکھیں تاکہ بھائی کل کو اکیلے ہمارے پہ شفٹ نہ آئے. تو یہ چیزیں تو ہیں. اب اس میں نون لیگ نے حاصل کیا کیا, میں نے جو ابتدا میں آپ کے سامنے بات کی, پولیٹیکل نیریٹو ختم, عوام کے اندر پسندیدگی, وہ ان کے اپنے بندے کی ایک ویڈیو آئی تھی ایم پی اے کی, بھائی لوگوں نے شادیوں پہ بلانا چھوڑ دیا, ایم پی اے کو شادیوں پہ بلانا چھوڑ دیا, کہتا ہے ہم شادیوں پہ خود بھی نہیں جاتے, جنازوں پہ ہم اوکھا سوکھا چلے جاتے ہیں, ایک تو اس پہ انویٹیشن نہیں ہوتی, دوسرا بندے نا میت کا حیا کر کے ہمیں گالیاں نہیں دیتے. تو یہ ایک پولیٹیکل ریالٹی ہے. اب یہاں پر مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کے حوالے سے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ نون لیگ کے سینئر رہنما جو ہیں ان کا ایک بڑا اہم ترین اجلاس ہوا, اور 8 فروری کا جو الیکشن ہے اس کے بعد بدترین طریقے سے وہ الیکشن ہارنے کے بعد نواز شریف صاحب نے جب کمپرومائز کا فیصلہ کیا, اور نواز شریف صاحب نے جب یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب ہم نے یہ حکومتیں لینی ہے فارم 47 والی, اور اسے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ لاسٹک والی شلوار ہے, ساری بات ہے, کوئی کریڈیبل چیز تو نہیں ہے نا. تو اب اس میں بہت سے لوگ جو ہیں, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جن میں رانا ثناءاللہ ہیں, خرم دستگیر ہیں, خواجہ سعد رفیق ہیں, انہوں نے بیسیکلی نواز شریف صاحب کو مشورہ دیا تھا کہ اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے, اور عمران خان کو کہیں وہ حکومت بنائے, وہ جانے اور حکومت جانے, اور خان کی فوج سے بنتی ویسے کوئی نہیں ہے, پی ٹی آئی حکومت بنائے گی, سال کے اندر حکومت ختم ہو جائے گی, اور پھر ہم واپس آ جائیں گے, یہ نارمل سی چیز ہے. اور اس وقت ہم یہ بدنامی کا گند کا ٹوکرا جو ہے اپنے سر پہ نہ اٹھائیں. تو اس موقع پر نواز شریف صاحب جو ہیں ان سے پہلے, اس سے پہلے کہ نواز شریف صاحب بولتے اس اجلاس کے اندر, مریم نواز شریف صاحبہ بولو ٹھیک نہیں ہم نے تو یہ ٹوکرا اٹھانا ہے گند کا. اور ظاہری بات ہے کہ کوئی بندہ یہ کہے کہ نواز شریف نے بڑا انقلابی پن کا مظاہرہ کیا کہ وفاقی حکومت نہیں لی, وزیر اعظم نہیں بنا, بھائی اگلوں نے بنایا نہیں, جو کمپرومائز کیا اپنی بیٹی کی وزارت اعلیٰ کے لیے وہ تو ہم سب دیکھ رہے ہیں. اب اس سب کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا کہ ہم نے ڈیل کر لی ہے یہ حکومت لینے کی, اس لیے جو بات طے چکی ہے اس کے علاوہ کوئی اور مشورہ ہو تو بتاؤ. اب یہ منہ پہ سینئر پارٹی رہنما جو ہیں ان کی بے عزتی کی گئی محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے, اور نون لیگ کا جو آج ایک پولیٹیکلی سیاست میں نون لیگ کو ختم کر دیا گیا, تباہ کر دیا گیا, نون لیگ کا بھرکس نکال دیا گیا, نون لیگ سیاسی طور پہ بالکل ایک قصہ پارینہ بن چکی ہے. اس تباہی میں مریم نواز شریف صاحبہ کہتے ہیں دس از اے ویری بگ انکشاف. یہ بات اندر سے ہی نکلی ہے نا, ان 4 رہنماؤں میں سے کسی کی نکلی ہے کہ یہ سارا مریم کا کیا در ہے. شہباز شریف صاحب اکیلے بوٹ اور یہ سارے معاملات نہیں, یہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ بھی معاملات نتی رہیں گے. اچھا بھائی, دوسری جانب پولیٹیکل ہیپننگز شروع ہو گئی ہیں جس کی وجہ سے نون لیگ پریشان ہے. فیصل واڈا, آنیا جانیاں, یہ ہو گیا جی. پھر آپ یہ دیکھیں ایم کیو ایم والے کہہ رہے ہیں کہ ہم اس حکومت کے ساتھ نہیں رہیں گے, حکومت کے ساتھ ہم نے رہنا نہیں ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے مری میں اتنا عظیم الشان جلسہ کر دیا, مری گرینڈ جرگہ بلا لیا. پھر کہتے ہیں کہ پوری تاریخ میں کبھی دیکھا ہے کہ مری کے اندر دفعہ 144 لگائی ہو, آج انہوں نے خوفزدہ ہو کے مری میں بھی دفعہ 144 لگا دی ہے. یہ ساری باتیں شاہد خاقان عباسی صاحب نے کی ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب بھی بڑے ایکٹیو ہوئے ہیں 5 دن پہلے, بلکہ میں ان کی سٹیٹمنٹ میڈیا پر دیکھ رہا تھا, اور عباسی صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ میں مذاکرات کے اندر حصہ ڈالنے کے لیے یا مذاکرات کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بھی تیار ہوں. اور ابھی انہوں نے کہا ہے کہ مری گرینڈ جرگے میں حکومت کے سوا تمام جماعتیں موجود ہیں, یہاں کے عوام اپنا حق مانگنے کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. اور مری میں احتجاجی مظاہرین سے خطاب میں شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ آپ کس قانون کے تحت لوگوں کی عمارتیں گرا رہے ہیں, آپ نے جنگل کا قانون نافذ کر دیا اس وقت مریم کی حکومت نے اور شہباز شریف کی حکومت نے. اور اس سب کے اندر شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ سیاسی تاریخ میں کبھی دفعہ 144 مری میں نافذ نہیں ہوئی پولیٹیکل پرپسز کے لیے. عوام کے نمائندے عوام میں ہوتے ہیں, آپ عوام کی بات سننے کو تیار نہیں ہیں. اور اس سب کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ جی اوپر سے آرڈر آتا ہے, مری کی انتظامیہ کہتی ہے اوپر سے آرڈر ہے, ہم نے کبھی 37 سالوں میں اوپر والوں کا حکم نہیں مانا. تو مری کے لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, مری گرینڈ جرگہ بلا لیا گیا. تو اس وقت یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے انسیڈنٹس, ان کی ٹائمنگز کو اگر آپ نوٹ کریں تو یہ کوئی زیادہ اچھا شگون نہیں ہے اس حکومت کے لیے. دس از ناٹ سم تھنگ کہ جس کے اوپر یہ حکومت جو ہے یہ کہے کہ جی ہمارے لیے سب ٹھیک ہے. بالکل بھی all is not well for this government. اور اس تباہی کے اندر مکمل طور پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں, دیکھیں پی ٹی آئی کے لیے تو ویسے ہی نہیں اچھا نا سب کچھ, پی ٹی آئی کے لیے تو کچھ بھی نہیں اچھا, انہیں تو پتہ ہے. لیکن پی ٹی آئی کے لیے اس سب کے اندر ایک نقطہ تو ہے نا, کم از کم عوامی مقبولیت. پی ٹی آئی کے لیے اس سب کے اندر ایک چیز تو ہے کہ عوام کم از کم ان کے ساتھ ہے, ان کے پاس تو اینڈ پہ بچی عوام بھی کوئی نہیں ہے. تو اس سب میں نون لیگ والے اب سوچ رہے ہیں کہ حکومت ہماری جانے کی باتیں ہو رہی ہیں, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, کھایا پیا ہم نے کچھ نہیں, گلاس توڑا 12 آنے, تو اس میں پھر ہمارے پلے کیا رہا. تو یہ جو اس وقت چیز ہے یہ نون لیگ کے رینکس اینڈ فائلز میں اس وقت آ چکی ہے, اور مریم نواز کو اس وقت بلیم کیا جا رہا ہے ساری کی ساری نون لیگ کی سیاسی تباہی کے لیے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.